तकाजों में, असल में 600 बेड है, बजट मिल रहा है 250 के हिसाब से, 600 बेड के ऊपर भी सरप्लस और लोग भी आ रहे हैं, उस बजट के अंदर जाहिर बात की मेडिसिन अवेलेबल है तो वही दे सकते हैं, इसलिए आप बजट को बढ़ाने के लिए जितने बेड थे उसके ऊपर अस्पताल कन्वर्ट हो गया है और इंशाल्लाह इस महीने के एंड तक तो बजट वो शुरू हो जाएगा, वो कमी भी इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी। बाकी जो हमारा प्रोसेस चल रहा है हेल्थ को प्रमोट करने का और हेल्थ फैसिलिटीज को बेहतर करने का आवाम के लिए, वार्ड के अंदर मेरी किसी से बनती है, मेरी किसी से नहीं बनती, वो वार्ड में जाकर अगर वीडियोस बना के इसलिए जा रहा है, उसका मकसद ये नहीं है कि वो इस्लाह करे, उसका मकसद ये है कि तनकीद करे, तो ऐसे लोग अस्पताल के लिए अलाउड नहीं है। इसके अंदर तनकीद करने के लिए हम लोगों को नहीं छोड़ सकते कि वो जाए, वो जाकर अपने साथ एक बंदा उठा के ले आए, फिर उससे कहे कि जी ये हो गया है, फिर मैं उसको देखूँ, जब एडिट साहब से फ़ोन पे बात करूँ तो मुझे बंदा मिला के देंगे जी ये बंदा है, ये तो था ही नहीं मरीज इसका, मैं उस वार्ड में खड़ा हूँ और ये मरीज पड़े हैं, और आप वीडियो कॉल पे मैं अक्सर बात करता था इनसे कि वीडियो कॉल में मुझे दिखाया कि जी आप इनको देख लें कि यहाँ पे डॉक्टर भी मौजूद है, सब कुछ मौजूद है, कि मैं थोड़ा मीडिया को भी रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ प्ले पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव रहे आप लोग। अगर मैं एक बंदे के अंदर उसकी अच्छी खूबी निकालने के लिए देखूँ तो मुझे अच्छी खूबी नजर आ जाएगी, और एक बहुत ही बेहतरीन इंसान के अंदर मैं उसकी एक खामी निकालने पे देखूँ तो मैं कोई ना कोई खामी उसमें निकाल लूँगा, तो मुकम्मल तो अल्लाह की ज़ात है। तो डी खान में हमारा सबसे बड़ा इशू ये था कि हमारे जो हॉस्पिटल से दोनों वो प्रॉपर, एक तो मुफ्ती महमूद वाला जो हॉस्पिटल है प्रॉपर फंक्शनल नहीं था, उसमें भी काफ़ी फैसिलिटीज आ गई और उसकी वजह से जो हमारा रश है इसके ऊपर वो डिवाइड हो गया है, ट्रामा एक्सटेंड हो गया है, तो मैक्सिमम मरीजों को फैसिलिटेट करने के लिए इंशाल्लाह हमारे पास सहूलियात बहुत बेहतर तरीके से मौजूद हैं। ICU वार्ड नए बन गए हैं, मजीद बन रहे हैं, और साथ में कार्डियक का जो है 2 अस्पताल जो है डी खान के अंदर वो भी तमाम काम हो चुका है, फिर प्रिक्योरमेंट रहती है, इसके बाद इंशाल्लाह वो भी शुरू हो जाएगा। इंशाल्लाह डी खान के लोगों से हमारा ये वादा है कि किसी भी तरह के किसी भी इलाज के लिए डी खान से रेफ़र नहीं होंगे, बल्कि और लोग इंशाल्लाह रेफ़र होकर इंशाल्लाह डी खान में आके अपना इलाज करेंगे और उनके लिए हम सहूलियात उनको देंगे। बट इट शुड बी फॉर इस्लाह, नॉट फॉर तनकीद। अब इस्लाह में मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने कोई पिछले 1.5 साल में किसी बंदे को ये नहीं करते हुए देखा कि वो जाके अस्पताल के वार्डों को दिखाए कि ये नया ICU वार्ड है और हर ICU के हर बेड के ऊपर स्टेट ऑफ आर्ट मशीनरी लगी हुई है, इसको किसी ने कवर नहीं किया। मैं यहाँ पे आज विजिट पे आया हूँ DHQ हॉस्पिटल में, और तमाम जो हमारे चेयरमैन साहब हैं, BOG के और मेम्बरान हैं, और हमारे HD और MD साहिबान हैं, और जितने भी लोग हैं जो कि इस वक्त काम कर रहे हैं इसके अंदर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में, हमारे डॉक्टर साहिबान और हमारे जिम्मेदारान, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक जो हमारा प्रोसेस चल रहा है हेल्थ को प्रमोट करने का और हेल्थ फैसिलिटीज को बेहतर करने का आवाम के लिए, तो पूरे सूबे में भी हमने जो कमियां थी इंशाल्लाह उसके लिए हमने उन एरियाज़ के अंदर वो फैसिलिटीज़ देने के लिए तमाम वो मंजूरी करके बहुत सारा काम हो चुका है, बहुत सारा हो रहा है। अब मैं बिलखसूस डी खान पर अगर बात करूँ तो डी खान में हमारा सबसे बड़ा इशू ये था कि हमारे जो हॉस्पिटल से दोनों वो प्रॉपर, एक तो मुफ्ती महमूद वाला जो हॉस्पिटल है प्रॉपर फंक्शनल नहीं था, उसमें भी काफ़ी फैसिलिटीज़ आ गई और उसकी वजह से जो हमारा रश है इसके ऊपर वो डिवाइड हो गया है, और मजीद भी इंशाल्लाह जितनी भी इक्विपमेंट्स हैं, ऑपरेशन थिएटर्स हैं ज़्यादा बनाए गए हैं, इक्विपमेंट्स जो हैं, मशीनरीज जो हैं वो मुहैया कर दी गई हैं, मुख्तलिफ और वार्ड बन गए हैं, ICU के वार्ड और बन गए हैं, ट्रामा एक्सटेंड हो गया है, तो मैक्सिमम मरीजों को फैसिलिटेट करने के लिए इंशाल्लाह हमारे पास सहूलियात बहुत बेहतर तरीके से मौजूद हैं। मजीद HR की कमी है, अब जो हमारा बेड स्ट्रेंथ बढ़ गई है दोनों अस्पतालों की, उसमें HR की कमी भी पूरी हो जाएगी और बजट भी उसके मुताबिक जब मिलेगा तो लोगों को बेहतर सहूलत देने के लिए हमारे पास हर तरह के वसाइल होंगे, फाइनेंशियल वसाइल भी होंगे, HR के भी वसाइल होंगे, और साथ साथ हमारे पास फिजिकली जो है वो लोगों को अकोमोडेट करने के भी इंशाल्लाह वसाइल होंगे। डी खान में 1 सेंटर बन रहा है, किडनी सेंटर हो रहा है, ट्रामा सेंटर जो है वो भी एक्सटेंड हो चुका है, ICU वार्ड नए बन गए हैं, मजीद बन रहे हैं, और साथ में कार्डियक का जो है 2 अस्पताल जो है डी खान के अंदर वो भी तमाम काम हो चुका है, फिर प्रिक्योरमेंट रहती है, इसके बाद इंशाल्लाह वो भी शुरू हो जाएगा। इसके अलावा बहुत सी और जो फैसिलिटीज है उनमें बड़ा अच्छा काम हो रहा है, और इंशाल्लाह मैंने इनको बताया है और हमेशा मैंने एक बात की है कि कलेक्टिव एफर्ट के साथ जो है जब हम काम करते हैं तो इंशाल्लाह अच्छे रिजल्ट भी आते हैं। और एक बात यह है कि हेल्थ के ऊपर हमारी ज़ीरो टॉलरेंस इसलिए है कि हेल्थ के साथ लोगों की ज़िंदगी वाबस्ता होती है, किसी भी और डेवलपमेंट काम की निस्बत जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं उनको सूबे में भी, मुल्क में भी और अपने शहर में भी बेहतरीन से बेहतरीन करना है इंशाल्लाह, और उस पर हम काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि एज ए टीम ये जो काम शुरू है इंशाल्लाह आगे जाकर इंशाल्लाह डी खान के लोगों से हमारा ये वादा है कि किसी भी तरह के किसी भी इलाज के लिए डी खान के लोगों को इंशाल्लाह, जिस तरह बहुत सी चीज़ों में अभी इलाज होना शुरू हो गया, नहीं जा रहे, अब किसी तरह के किसी इलाज के लिए भी जो है वो हमारे लोग डी खान से रेफ़र नहीं होंगे, बल्कि और लोग इंशाल्लाह रेफ़र होकर इंशाल्लाह डी खान में आके अपना इलाज करेंगे और उनके लिए हम सहूलियात उनको देंगे। I want 10
تو پورا اسپتال بن گیا ایک طرح کا، ٹراما سینٹر سے وہ اسپتال بن چکا ہے 110 بیڈس کا، لیکن اس میں بھی وہی مسائل آتے ہیں کہ رش چونکہ زیادہ ہے، اس رش کی وجہ سے ان کو اکوموڈیٹ کرنا مسئلہ بن جاتا ہے۔ باقی انہوں نے اپنی ایک کمیٹی بنا لی ہے کہ جو آپ کا کمپلینٹ صرف نہیں ہوگی، کمپلینٹ کو حل کرنے کے لیے بھی کمیٹی جو ہے باقاعدہ پھر سفارشات دے گی، اور حل اگر نہیں ہوگی تو اس میں کوشچن بھی کرے گی، تو وہ کوئی بھی جو ہے اس میں کمپلینٹ کر سکتا ہے اور اس کا بھی فالو اپ بھی کر سکتا ہے۔ باقی میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ آپ جو یہ میڈیا کے آپ لوگ ہیں، اسپیشلی یہ میڈیا کے لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ آپ کو پہلے اسپتال میں بین کیا ہوا تھا، آپ کو اوپن کر دیا ہے آنے کے لیے، لیکن اس میں کسی وجہ ہے۔ اب میں یہاں پہ گیا ہوں نا، میں نے سب کو کہا کہ یار اندر نہ ہو، وارڈ کے اندر مریض ہوتے ہیں، وارڈ کے اندر میری کسی سے بنتی ہے، میری کسی سے نہیں بنتی۔ وہ وارڈ میں جا کر اگر ویڈیوز بنا کے اس لیے جا رہا ہے، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ اصلاح کرے، اس کا مقصد یہ ہے کوئی تنقید کرے، تو ایسے لوگ اسپتال کے لیے الاؤڈ نہیں ہے پھر، کیونکہ یہاں پہ مریض آئے ہوتے ہیں، خواتین ہوتی ہیں، فیملیز ہوتی ہیں، وہ الاؤڈ نہیں ہے۔ تنقید کرنے کے لیے اور بڑے فورم ہیں، وہاں پہ ہو سکتی ہے، اصلاح از ویلکم، بٹ ان ہاسپٹلز بیکاز آف دا سچویشن آف دس پلیس، اس کے اندر تنقید کرنے کے لیے ہم لوگوں کو نہیں چھوڑ سکتے کہ وہ جائے، وہ جا کر اپنے ساتھ ایک بندہ اٹھا کے لے آئے، پھر اسے کہے کہ جی یہ ہو گیا ہے، پھر میں اس کو دیکھوں، جب ایڈی صاحب سے فون پہ بات کروں تو مجھے وہ بندہ ملا کے دیں گے جی یہ بندہ ہے، یہ تو تھا ہی نہیں مریض اس کا، میں اس وارڈ میں کھڑا ہوں اور یہ مریض پڑے ہیں، اور آپ ویڈیو کال پہ، میں اکثر بات کرتا تھا ان سے کہ ویڈیو کال پہ مجھے دکھائے کہ جی آپ ان کو دیکھ لیں کہ یہاں پہ ڈاکٹر بھی موجود ہے، سب کچھ موجود ہے۔ تو بات یہ ہے کہ میں تھوڑا میڈیا کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز پلے پازیٹیو رول، پازیٹیو رہیں آپ لوگ۔ اگر میں ایک بندے کے اندر اس کی کوئی اچھی خوبی نکالنے کے لیے دیکھوں تو مجھے اچھی خوبی نظر آ جائے گی، اور ایک بہت ہی بہترین انسان کے اندر میں اس کی ایک خامی نکالنے پہ دیکھوں تو میں کوئی نہ کوئی خامی اس پہ نکال لوں گا، کیونکہ مکمل تو اللہ کی ذات ہے۔ تو اس لیے تھوڑا سا یہ جو ایک سفر ہے لوگوں کی خدمت کرنے کا، اس میں جتنے بھی ستون ہیں، پلرز ہیں جو مختلف کام کر رہے ہیں، تو میڈیا از ون آف دیم، بٹ اٹ شوڈ بی فار اصلاح ناٹ فار تنقید۔ اب اصلاح میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے کوئی پچھلے 1.5 سال میں کسی بندے کو یہ نہیں کرتے ہوئے دیکھا کہ وہ جا کے اسپتال کے وارڈوں کو دکھائے کہ جی یہ نیا آئی سی یو وارڈ ہے اور ہر آئی سی یو کے ہر بیڈ کے اوپر اسٹیٹ آف آرٹ مشینری لگی ہوئی ہے، اس کو کسی نے کور نہیں کیا۔ وہ کوئی رات کو لیٹ نائٹ 2 بجے 2 بلیوں کی ویڈیو جو ہے نا بنا کے وہ بار بار چلا رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی زیادتی ہے، یہ زیادتی ہے۔ اس لیے آپ نے بیلنس رکھنا ہے، اسلام میں بھی ہے کہ بیلنس، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیلنس کے ساتھ جو تخلیق کیا ہے، اور ساتھ اسلام اور مسلمان ہونے کے بعد ہم نے کہا ہے نا کہ 5 وقت نماز پڑھو، تو 50 وقت بھی کہہ سکتا تھا، ہم پابند تھے، وہ ہمارا خالق اور مالک ہے۔ 5 وقت کیوں کہا ہے؟ کیونکہ بیلنس رکھا ہے اس نے، ہر چیز میں بیلنس رکھا ہے۔ تو اس لیے کوئی بھی بندہ کسی بھی شعبے میں اگر ہے تو بیلنس رکھے، کسی کی ذاتی محبت میں، اپنی ذاتی کسی کے ساتھ کسی ذاتی اختلاف میں، کم از کم ان چیزوں کے اوپر جو ہم پالیٹکس کرتے ہیں، چیزیں کرتے ہیں، ان کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ کازوں میں اصل میں 600 بیڈ ہے، بجٹ مل رہا ہے 250 کے حساب سے، 600 بیڈ کے اوپر بھی سرپلس اور لوگ بھی آ رہے ہیں، تو اس بجٹ کے اندر ظاہری بات کی میڈیسن اویلیبل ہے تو وہی دے سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ بجٹ کو بڑھانے کے لیے جتنے بیڈ تھے اس کے اوپر اسپتال کنورٹ ہو گئے، وہ انشاءاللہ اس مہینے کے اینڈ تک کا بجٹ وہ شروع ہو جائے گا، پھر وہ کمی بھی انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ باقی جو صحت کی سہولیات پختونخوا حکومت دے رہی ہے ان فارم آف ہیلتھ کارڈ، میرے خیال میں پوری دنیا میں کہہ رہا ہوں، پاکستان کا میں نہیں کہہ رہا، پوری دنیا میں یونیورسل ہیلتھ کارڈ کہیں پر بھی نہیں ہے جو کہ ہمارے صوبے میں ہے، جس سے لوگوں کا علاج کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ وہ کہتے ہیں آپ ایک طرف دیکھتے ہیں، آپ اگر پھر دونوں طرف دیکھیں تو پختونخوا میں جو ہیلتھ فیسلٹی لوگوں کو دی جا رہی ہیں ہیلتھ کارڈ کے ذریعے سے، یہ بھی آپ کو اپرچونیٹی ہے کہ کسی اور اسپتال میں بھی آپ جا سکتے ہیں، اگر اسپتال میں کوئی کمی ہے آپ کے ضلع والے میں، سرکاری میں، تو پرائیویٹ بھی اس میں ہم نے 100 اسپتالوں کو ایڈ کیا ہوا ہے۔ تو یہ فیسلٹی، یہ اپرچونیٹی عمران خان کے ویژن کے مطابق عمران خان نے اس صوبے کو دی ہے اپنی حکومت ہونے کی وجہ سے۔ یہاں پر دنیا میں کسی ملک میں نہ میں نے دیکھی ہے نہ میں نے سنی ہے کیسی فیسلٹی دی گئی ہے۔